अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। कफ़स तुबा किरण किस्त नंबर 13। घड़ी की सुई घड़ी की छोटी सुई ने 8 के हिंसे को छुआ तो उसने अपने वजूद से चादर उतारते सुर्खी माइल आंखों से सुरेश को देखा, जो सारी रात सोफे पर लेटा रहा था। उसका चेहरा दूसरी जानब था, लेकिन अब्रिश जानती थी कि वो सारी रात जागता रहा है। वो भी तो पूरी रात खामोशी से आंसू बहाती रही थी, और इन्हीं आंसुओं की वजह से उसमें जुरेश से बात करने की हिम्मत न पैदा हो सकी। धीरे से पाँव में जूते अड़सते उसने कमरे का दरवाजा खोला और बाहर निकल गई। मौसम में खुशगवार तब्दीली आ रही थी। हवाएं अपनी पुश्त पर बादलों को सवार किए आसमान की सैर करती, तो कहीं किसी इलाके में बादल बोझल होकर बरसने लगते। लेकिन कराची में फिलहाल बारिश शुरू नहीं हुई थी। उसने नफीसा बेगम के कमरे पर नजर डाली, फिर ताज़ा हवा में सांस लेने के लिए सहन में आ गई। या अल्लाह! आसमान की जानब सर उठाते उसने आंखें बंद करके अल्लाह को पुकारा। ये कैसी जिल्लत है कि मैं अपने शोहर से भी नजरें नहीं मिला पा रही। अपनी सगी फूफों की नफरत का शिकार हो गई हूँ। मैं मानती हूँ कि मैंने गलत किया, लेकिन अब तो मैं अपने माजी को बहुत पीछे छोड़ आई थी। फिर तूने मुझे यूँ रिस्वा क्यों कर दिया? गिला करते उसकी आंखों से आंसुओं की लड़ी छूटकर चेहरे पर चमकने लगी। बाहर का मौसम अच्छा होने के बावजूद दिल में अजब सी घुटन थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वह वहीं खड़ी रहती, मगर नफीसा बेगम की आवाज ने उसे चौंकने पर मजबूर कर दिया। वह एकदम आंखें खोलती पलटी। मुझे अंदर घबराहट हो रही थी, इसलिए बाहर आ गई। उसने कतरे भारी आवाज में वजाहत दी। मुखलिस रिश्तों को धोखा देने के बाद घबराहट और बेचैनी ही मुकद्दर बनती है। मुझे तो खुद पर हैरत है कि मैं तुम्हें कितना मासूम और नेक समझती थी। काश मुझे तुम्हारे करतूतों का इल्म पहले हो जाता तो अपने बेटे की जिंदगी बर्बाद ना करती। उन्होंने उसके दिल की हालत जाने बगैर नफरत भरे लहजे में कहा। मैं आपका बहुत एहतराम करती हूँ, लेकिन मेरे किरदार पर शक मत करिएगा। मैं जिम्मेल नहीं हूँ जो इस गम में मर जाऊंगी। हाँ, मैं गसलान को पसंद करती थी, लेकिन जुरेज से निकाह के बाद वो मेरी जिंदगी से निकल गया। मैं कसूरवार हूँ, मुझे इसकी जरूर सजा दे, लेकिन मेरे किरदार पर उंगली ना उठाए। उसने अजियत से कहा तो नफीसा बेगम के माथे पर शिकने उभरी। तुम्हें इस बात का अंदाजा भी है कि मेरे बच्चे पर क्या गुजरी है? तुम्हारी वजह से वो तकलीफ में है। उसने तुम्हें इज्जत, मान और मोहब्बत दी, लेकिन तुम इस काबिल नहीं हो। और जिमल की बात मत करो। वो मासूम शादीशुदा होकर गैर मर्दों से ताल्लुकात नहीं रखती थी। उन्होंने तलखी से अपने अंदर का जहर उगला, जबकि इब्रिश तकलीफ के जेर असर कुछ बोल ही ना पाई। गैर मर्दों से ताल्लुकात, ये जुमला इसके दिलो दिमाग पर हथौड़े की तरह बरसने लगा था। उसने बोलने के लिए होंठों को जुम्बिश दी, मगर अल्फाज हलक में ही दम तोड़ गए। अपना सामान पैक कर लो, आज मैं तुम्हें तुम्हारे मेके छोड़ कर आऊंगी। जब तक जुरेज अमेरिका से वापस नहीं आ जाता तुम वहां ही रहोगी। उसके बाद देखते हैं कि तुम्हारा क्या फैसला करना है। वो उसे हुक्म सुनाते अंदर की जाने बढ़ी। मैं जुरेज के साथ जाऊंगी। उन्होंने खुद मुझसे कहा है कि वो मुझे साथ लेकर जाएंगे। हमारी तो सीटें भी हो चुकी हैं। उसने नफीसा बेगम के फैसले की मज़ाहमत की तो वो मुड़ी। फूफो, आपको क्या हो गया है? एक गलत फहमी की वजह से आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हैं? आप तो इतनी समझदार हैं, फिर आपको मेरी बात क्यों नहीं समझ में आ रही? गजलान से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। अगर मुझे इससे दोस्ती रखनी होती तो मैं इसे फोन करने से मना क्यों करती? हम बचपन से एक घर में रहे। वो मेरा ख्याल रखता था, इसलिए मुझे ये गलत फहमी हो गई कि हमारी शादी हो जाएगी। लेकिन जब मेरा रिश्ता सुरेश से तय हुआ तो मैंने गजलान को मना कर दिया था कि वो मुझसे बात ना करे। पूरा साल मैं गजलान से दूर रही हूँ। अगर मेरे किरदार में खराबी होती तो मैं इस साल में बहुत कुछ कर सकती थी, लेकिन मैंने खुद को जुरेज की अमानत समझकर अपनी हिफाजत की है। मैं नेक नहीं हूँ, ना नमाजें पढ़ती हूँ, ना कुरान, और हिजाब भी तो नहीं करती। लेकिन फूफो, मैं बुरी लड़की नहीं हूँ। ना चाहते हुए भी अपनी अना को एक तरफ रखते उसने सफाई पेश करते नफीसा बेगम की बदगुमानी दूर करनी चाहिए, जिनके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो अब्रिश की बातों से मुतासिर नहीं हुई। देखो अब्रिश, तुम बड़ी लड़की हो या नहीं, मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारी वजह से जुरेज परेशान है। तुम इसके साथ रहोगी तो वो गजदान को भूल नहीं पाएगा। इसलिए बेहतर यही है कि तुम इससे दूर रहो। इन्हें अब्रिश के दलाइल के सामने अपने इल्जामात हल्के लगे तो अपनी नफरत की वजह बताते उन्होंने उसे जुरेज से दूर रहने का कहा। मैं इन्हें संभाल लूंगी, मेरी वजह से वो तकलीफ में है। मैं इन्हें इससे निकाल लूंगी। आप मुझ पर भरोसा तो करें। वो मुझे बहुत अजीज है और मैं इनसे दूर नहीं रह सकती। उसकी आवाज में आंसुओं की नमी थी। किस चीज का भरोसा करूं? तुमने हमेशा हमें भरोसा करने के काबिल छोड़ा है।
اور اب मुझसे बहस करके मेरा दिमाग मजीद खराब करने की बजाय अपने घर जाने की तैयारी करो। वो फैसला कौन लहजे में कहती कमरे से चली गई, जबकि वो बेबसी से वहीं बुत बनी खड़ी रही। अजीब बात है, फोन बंद करते खालता बेगम ने गजलान को देखा जो अपनी बाइक साफ कर रहा था। क्या हुआ है अम्मी? फूफो क्या कह रही थी? उनके चेहरे से परेशानी का अंदाजा लगाते वो पाइप नीचे रखते उनकी तरफ आया। वो अब्रिश को यहाँ छोड़ने आ रही, बता रही थी कि जुरेज कुछ हफ्तों के लिए अमेरिका जा रहा है तो अब्रिश यहाँ रहेगी। हालांकि असूलन उसे अपने ससुराल में ही रहना चाहिए। मुझे लगता है कि इनका कोई झगड़ा हुआ है। नफीसा बाजी भी नाराज लग रही थी। अल्लाह जाने अब क्या मसला हुआ है। उन्होंने कहा तो खजलान की हलक में कांटे चुभने लगे। क्या क्या मतलब? आपने इनसे पूछा नहीं कि वो इसे यहाँ क्यों छोड़ रही हैं? ऐसा कैसे मुमकिन है कि जुरेज उसके यहाँ रुकने पर राजी हो गया हो? उसके जहन में खतरे की घंटी बजने लगी थी। पता नहीं, वो राजी है तभी बाजी ने फोन करके बताया। खैर, इनको आने दो, फिर असल बात का पता चल जाएगा। तो मुझे सामान ला दो ताकि मैं खाने का इंतजाम कर लूँ। अच्छा, बाइक धोकर लाता हूँ। गायब दिमागी से कहते उसने अपना निचला होंठ कुचल लिया। वो सिगरेट का कश देते दीवार से टेक लगाकर बैठा ही था कि किसी ने उसके कंधे पर दबाव डाला। वो सीधा हुआ तो सामने से जावल के खास आदमी जैद को देखकर ठटका। हाँ जी इंस्पेक्टर साहब, कैसे हैं आप? अस्पताल के साथ बने कैफे में जैद की मौजूदगी उसके लिए हैरान कुन न थी, मगर फिर भी वो एक लम्हे के लिए घबरा गया। क्या तकलीफ है? पीछे हटो। खफकी से उसका हाथ अपने कंधे से हटाते उसने बचा हुआ सिगरेट नीचे फेंककर जूते से मसल दिया। हट जाऊंगा, लेकिन इससे पहले तुम्हें मेरी बात सुननी होगी। वो क्या है ना कि मैं सजावल का दोस्त हूँ और तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छी ऑफर लेकर आया हूँ। मुतजस्सिस लहजे में कहते वो इसके सामने की कुर्सी पर बैठ गया। हाँ, अब इसे इल्म हो गया है कि अभी अभी यहाँ हमारे पास है, तो इसने मेरा मुंह बंद करवाने के लिए तुम्हें भेज दिया। हद है बुजदली और बेवकूफ़ी की भी। उसका मजाक उड़ाते आदम तंजिया हंसा तो जैद ने मेज पर से जोर से हाथ मारा। चुप करके मेरी बात सुनो। सुरेश की मदद करके तुम्हें क्या मिल रहा है? इसकी वजह से तुम्हें नौकरी से निकाल दिया गया, फिर इसकी वजह से तुम दिन रात अस्पताल में चक्कर लगा रहे हो, और वो इस कदर खुदगर्ज है कि तुम्हें यहाँ अकेला छोड़कर खुद घर चढ़ा जाता है। तुम्हें समझ नहीं आती कि वो तुम्हें इस्तेमाल कर रहा है? उसे अपनी तरफ करने के लिए जैद ने सजावल की कुछ देर पहले समझाई बातों को अमल करते उसे जरिए से बदजन करना शुरू कर दिया। मुझे तो ये समझ आ रही है कि तुम और सजावल मिलकर मुझे अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो, लेकिन ये बात कान खोलकर सुन लो कि मैं तुम्हारी बातों में नहीं आऊंगा। इसलिए जाकर अपना काम करो। उसे तीखी निगाहों से देखते आदम ने जाने का कहा तो जैद के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। हम्म, क्या नाम है उस लड़की का? हाँ, मिस ताबीर। सोचने की अदाकारी करते उसने बात अधूरी छोड़ी तो आदम के चेहरे पर हैरत और गुस्सा बैक वक्त उभरा। खबरदार जो उसका नाम लिया, वरना इतना मारूंगा कि अपनी शक्ल तक नहीं पहचान सकोगे। दिल में खौफ होने के बावजूद उसने गुस्से से कहा, जबकि जैद बदस्तूर मुस्कुरा रहा था। अपनी जेब से एक तस्वीर निकालते उसने मेज पर रखते उसकी तरफ खिसकाई। ये तस्वीर तुम फार्म हाउस में गिराए थे, सोचा वापस दे दो, कहीं तुम अपनी महबूबा की याद में पागल ना हो जाओ। जैद कह रहा था जबकि आदम ने बेसाख्ता तस्वीर उठाते शौक से उसे देखा था। उसकी मंगनी की तस्वीर थी, जिसमें वो ताबीर के साथ इंतहाई मुकम्मल और खुश लग रहा था। वो हमेशा इसके पास ही रहती थी, मगर झगड़े के दौरान फार्म हाउस में गिरने की वजह से सजावल के हाथ उसकी जिंदगी का सबसे कमजोर पहलू लग चुका था। इतना हैरान मत हो, हमने तो ये भी पता लगवा लिया है कि वो खूबसूरत तितली किस जगह रहती है। गालिबन 5 लड़कियों का फ्लैट है और वहां से उसे उठाना मुश्किल नहीं होगा। जैद ने मीठे अंदाज में धमकी दी थी। खबरदार जो तुमने ताबीर के साथ कुछ किया, मैं तुम्हारी जान निकालूंगा। किस किस की जान निकालोगे? छोड़ो भाई, बस एक जुरेज की जान ले लो, फिर तुम्हारी ताबीर को हम कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तुम्हें सिर्फ इतना करना है कि सुरेश को हमारी बताई हुई जगह पर बुलाना है और फिर उसकी दाएं टांग और बाएं बाजू पर गोली मारनी है। बाकी का काम सजावल खुद करेगा। अच्छी तरह सोच लो, क्योंकि अगर कोई चालाकी करने की कोशिश की तो जुरेज के साथ साथ ताबीर का भी किस्सा समझो खत्म हो जाएगा। इसलिए सोच समझ कर फैसला करना, और हाँ, अगर तुम हमारा ये काम कर दोगे तो तुम्हें मुंह मांगी रकम दी जाएगी, जिसके बाद तुम ताबीर के साथ एक अच्छी जिंदगी गुजार सकते हो। फैसला तुम्हारा है। या दोस्त को बचाकर अपनी महबूबा की इज्जत खतरे में डाल लो, या महबूबा के लिए दोस्त की जान लो। चॉइस इज योर्स।
وہ کہہ کر اپنا کارٹ میز پر رکھتے لمبے لمبے ڈگ بھرتے کیفے سے نکل گیا، جبکہ آدم حیران اور ششدر تعبیر کی چمکتی آنکھوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ بھاری دل اور بوجھل قدموں سے کمرے میں داخل ہوئی اور زریز کو ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے تیار ہوتا دیکھ کر خاموشی سے اس کا عکس آئینے میں دیکھنے لگی۔ وہ سیاہ جینس اور سفید ٹی شرٹ پہنے اپنے بالوں میں برش کر رہا تھا۔ ابرش کی موجودگی پر کوئی اثر دیے بغیر اپنے کام میں مصروف رہا اور خود پر پرفیوم کا چھڑکاؤ کرتے گھڑی پہن کر اپنا فون چارجنگ سے اتار کر کسی کو پیغام بھیجنے لگا۔ ابرش کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ آنکھوں سے آنسو روا ہونے کی وجہ سے زریز کو وہ صحیح طرح سے نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ زمین اس پر بہت تنگ ہو گئی ہے اور وہ اس کے کناروں میں دھنستی چلی جا رہی ہے۔ ناشتہ بنایا ہے یا میں آدم کے ساتھ کر لوں؟ زریز کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو اس نے اپنے چہرے کو بے دردی سے رگڑا۔ میں بنا دیتی ہوں، اس نے کمزور لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، وہ کہہ کر صوفے پر بیٹھا اور جوتے پہننے لگا۔ آپ نے کہا تھا کہ میں آپ کے بغیر آغا جان کے گھر نہیں جاؤں گی، پھر یہ سب؟ آواز دم توڑ گئی تو اس نے چہرہ جھکا کر اپنی حالت پر قابو پانے کی ناکام کوشش کی۔ تو کیا ہوا؟ سریش نے سرسری سا پوچھا۔ پھوپھو کہہ رہی ہیں کہ میں آغا جان کے گھر چلی جاؤں، وہ نہیں چاہتی کہ میں آپ کے ساتھ جاؤں۔ شاید وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میرے ساتھ ہونے سے آپ کو تکلیف ہی ہوگی۔ شکایت سے آری لہجے میں بولتے آخر میں وہ تلخی سے مسکرا دی۔ یہ امی نے کہا ہے آپ سے؟ وہ اٹھ کر اس کے سامنے آیا۔ جی، میں جانتی ہوں کہ میں نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے، شاید میں بہت بری ہوں، آپ کی نظروں میں بھی گر گئی ہوں، لیکن میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ میں یہاں اسی گلٹ میں مر جاؤں گی کہ میں نے آپ کو ناراض کیا ہے۔ مجھے معاف کر دیں زریز۔ اذیت کی انتہا پر پہنچتے ابرش نے گھٹی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ فضول باتیں نہیں کریں، اور جب میں نے آپ سے کہا ہے کہ میں آپ کو ساتھ لے کر جاؤں گا تو پھر کیوں رو کر خود کو اور مجھے تکلیف پہنچا رہی ہیں؟ وہ اس کے پاس آیا تو وہ سر جھکا گئی۔ پھوپھو تو کہہ رہی ہیں کہ مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہیے، اس نے بے چارگی سے کہا۔ ان کا غصہ وقتی ہے، اس لیے آپ زیادہ پریشان مت ہو، میں انہیں سمجھا لوں گا، اور ویسے بھی ہم نے وہاں زیادہ دن نہیں رکنا ہے۔ آئلہ سے چند باتیں کرنی اور ڈرگس سمگلنگ کی معلومات نہ کر آدم کو دینی ہے۔ کچھ دن کا کام ہے اور اس عرصے میں اپنی کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو جائے گا۔ وہ بہت چاہنے کے باوجود اس کی تکلیف سے بیگانہ نہیں ہو سکتا تھا، تبھی سمجھانے میں جان مارنے لگا۔ اور آپ کا غصہ؟ وہ اس کی طرف دیکھنے لگی تو زریز چند پر کوئی جواب نہ دے پایا۔ مجھے غصہ نہیں ہے، اس کا انداز اجنبیت لیے ہوئے تھا۔ پھر ایسے کیوں بات کر رہے ہیں؟ تھوڑا وقت لگے گا، وہ مختصراً کہہ کے باہر جانے لگا۔ آپ میری وجہ سے پریشان ہیں نا؟ اگر میں آپ کی زندگی سے نکل جاؤں تو سکون مل جائے گا نا آپ کو؟ مجھے بتا دیں زریز، میں زبردستی آپ کے سر پر سوار نہیں رہوں گی۔ وہ اس کے انداز پر ابرش نے دکھی دل سے کہا تو مڑ کر غصے سے اسے دیکھنے لگا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ بہت شوق ہو رہا ہے زندگی سے نکلنے کا تو جائیں جو کرنا ہے کریں، میں تو یہاں پاگل بیٹھا ہوں۔ خیر، اکیلا رہ بھی گیا تو کیا آپ کو کون سا کا فرق پڑ جانا ہے؟ وہ اپنی عادت کے برعکس پہلی بار اس پر غصے سے چلایا تھا۔ وہ سہم کر ایک قدم پیچھے ہوئی۔ میرا وہ مطلب نہیں تھا، سوری۔ اسے لگا کہ آج اس نے زریز سے بحث کی تو وہ اسے ہمیشہ کے لیے کھو دے گی، اس لیے معذرت کرتے اپنے آنسو اندر انڈیلنے لگی۔ اپنا سوری اپنے پاس رکھے، دماغ خراب کر کے رکھ دیا، زندگی سے نکل جاؤں گی، حد ہے۔ وہ غصے سے زیادہ دکھ میں تھا۔ زریز، اس نے کپ کپاتے ہونٹوں سے کچھ کہنا چاہا مگر زریز نے ہاتھ اٹھاتے اسے خاموش کروایا اور نفیسہ بیگم کے کمرے میں چلا گیا۔ وہ جیسے راضی کرنا چاہتی تھی مزید غصہ دلا کر بے چینی سے بیڈ پر بیٹھی اور اپنا سر ہاتھوں میں گرا کر روتی۔ آپ کل سے کہاں تھے؟ آفس میں ایک ضروری میٹنگ تھی اور وہاں آپ کا ہونا لازمی تھا، آپ کی وجہ سے اتنی بڑی ڈیل کینسل ہو گئی ہے۔ آغا چند دن رات باہر گزار کر جب گھر آئے تو غزنان نے ان کی لاپرواہی کا احساس دلایا۔ اس کے اعتراض پر آغا جان کے چہرے پر ناگواری چھا گئی۔ تم اپنے کام سے کام رکھو، میرا آفس میں جب مرضی آؤں۔ تم ہوتے کون ہو مجھ سے سوال کرنے والے؟ ایک ہفتہ پورا ہوا نہیں اور مجھ سے پوچھ گچھ ایسے کر رہے ہیں جیسے میں تمہارا ملازم لگاؤں۔ انہوں نے بات سمجھنے کی بجائے اسے بری طرح ڈانٹ دیا۔ خالدہ بیگم جو آغا جان کے لیے چائے بنا کر لائی تھی، ان دونوں کو بحث کرتے دیکھ کر خزان کو آنکھوں ہی آنکھوں میں خاموش رہنے کا اشارہ کرنے لگی۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کی وجہ سے ہمارا کتنا بڑا نقصان ہو گیا ہے؟ سارا کاروبار تو مرزا صاحب نے سنبھال رکھا ہے، آپ کا کام بس فائل سائن کرنے کا ہے۔ اب مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ جب محنت کیے بغیر کسی کو اختیار مل جاتا ہے تو وہ کیسے ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے۔ وہ آرام سے ان پر طنز کرتے اٹھا۔ تم نقصان اور فائدے کی بات مت کرو، آج تک مفت کی روٹیاں توڑتے آئے ہو،
तो आगे भी तोड़ लेना, और ऑफिस में तुम मेरे मातहत हो, इसलिए मुझसे सवाल करने की बजाय अपनी कारकर्दगी पर ध्यान दो। वो तिल मिलाकर बोले तो ग़ज़लान सर झटक कर हंस दिया। आज अब्रिश यहाँ आ रही है। इनका झगड़ा खत्म करवाने के लिए खालदा बेगम ने खबर दी। आका जान चौंक कर इन्हें देखने लगे। क्यों? इसके शौहर ने उसे यहाँ आने की इजाजत दे दी। इनके लहजे में तमस्खर था। वो अमेरिका जा रहा है तो इसलिए अब्रिश कुछ दिन हमारे साथ रहेगी। अमेरिका? किस खुशी में जा रहा है? उन्होंने हैरत से पूछा। ये सब मुझे नहीं पता। नफीसा बाजी का फोन आया था। वो बता रही थी कि आज अब्रिश को यहाँ छोड़ जाएंगी, लेकिन मुझे इनका अंदाज अजीब सा लगा। शायद इनके घर में कोई मसला चल रहा है। आप खुद सुरेश से बात करें, क्योंकि अब अब्रिश का यहाँ रहना मुनासिब नहीं है। पहले जिमिल थी तो और बात थी, मगर अब। उन्होंने बात अधूरी छोड़ दी तो ग़ज़लान उठा और बाहर निकल गया। मैं इसे यहाँ पे रखूंगा भी नहीं। आने दो सुरेश को, फिर इसकी अकल ठिकाने लगाता हूँ। वो कहकर चाय पीने में मसरूफ हो गए। इधर आओ। नाश्ता करने के बाद सुरेश जैसे ही घर से निकला, नफीसा बेगम ने अब्रिश को आवाज दी। जी। वो जूठे बर्तन सिंक में रखते उनके पास आ गई। तुमने सुरेश से मेरी शिकायत की है? वो काटदार लहजे में बोली। नहीं, मैं आपकी शिकायत क्यों लगाऊंगी? वो खुद नहीं चाहते कि मैं आगाजान की तरफ जाऊं। उसने मामूली लहजे में कहते सहन में झांका, जहां आसमान पर स्याह बादल छा रहे थे। लेकिन मैं यही चाहती हूँ, बल्कि मैंने टैक्सी भी मंगवा ली है। इसलिए सुरेश के आने से पहले पहले यहाँ से निकल जाओ। वो इसे हिलाकर रख गई। आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हैं फूफो? उसे लगा वो कोई भयानक ख्वाब देख रही हैं। तभी तड़प कर कहते उनके पास बैठी। मैं कुछ गलत नहीं कह रही। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम सुरेश से कुछ दिन दूर रहो ताकि वो इस दुख से निकल सके। सुबह भी तुम लोगों के कमरे से इसके चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। मुझसे बात करते हुए भी वो खामखा गुस्सा कर रहा था। मेरा सुरेश ऐसा नहीं है जैसा तुम्हारे इंकशाफ ने उसे बना दिया। इसलिए तुम दोनों की बेहतरी इसी में है कि एक दूसरे से अलग रहो। वह बोली तो अब्रिश ने नफ़ी में सर हिलाया। इसमें कोई बेहतरी नहीं है, और आप इनके जाने के बाद ये सब क्यों कह रही हैं? इनके सामने कहती ताकि वो फैसला करते। नफीसा बेगम की बातें उसकी बर्दाश्त से बाहर हो रही थी। वो मेरे फैसले से इख्तलाफ नहीं करेगा। अभी वह जज्बाती होकर सोच रहा है, लेकिन मैं जानती हूँ कि तुम दोनों ने वहां जाकर भी एक दूसरे से झगड़ा ही करना है। इसे मेरे बेटे की जान छोड़ दो, सिर्फ चंद दिन के लिए, ताकि उसे जवाब से बदला लेकर अपनी जिंदगी में सुकून ला सके। तुम्हें खुदा का वास्ता है अब्रिश। उन्होंने उससे इल्तिजा करते अपने हाथ जोड़े तो अब्रिश खाली खाली निगाहों से उन्हें देखेगी। आप ठीक नहीं कर रही। वह सिर्फ इतना ही कह सकी। मैं तुम दोनों की भलाई चाहती हूँ। वो ज़हनी और जज्बाती तौर पर बहुत डिस्टर्ब है। तुम नहीं समझ सकती, लेकिन वो मेरा बेटा है। उसकी रग रग से वाकिफ हूँ, और ये भी जानती हूँ कि अगर तुम उसके सर पर सवार रही तो वो इस दुख से कभी भी नहीं निकल पाएगा। इसे थोड़ा वक्त दो। वो अपनी बात पर कायम रही। अब्रिश ने बाहर फर्श पर गिरते बारिश के कतरों को देखा, जो बादलों की कैद से निकलते पूरे जोर और शोर से बरस रहे थे। मैं इनसे बात किए बगैर नहीं जाऊंगी। उसके लहजे की खुद एतमादी अब ज़ायल हो चुकी थी। बचा था तो सिर्फ खौफ और गम। कोई ज़रूरत नहीं है इससे बात करने की। उठो और कुछ ज़रूरी कपड़े बैग में रख लो, टैक्सी आने वाली होगी। वो किसी सूरत इसका राब्ता जुरेज से नहीं होने देना चाहती थी। मैं आपकी बात समझ रही हूँ फूफो। आप चाहती हैं कि मैं आज जुरेज को बताए बगैर चली जाऊँ, ताकि हमारे दरमियान कभी ना ख़त्म होने वाली गलत फहमियाँ जन्म ले लें। लेकिन मैं इतनी बड़ी बेवकूफ़ी हरगिज़ नहीं करूँगी। वो इनके दिमाग को पढ़ते चंद लफ्ज़ों में बता कि तो नफीसा बेगम के तासुरात बदले, मगर दरवाजे पर होती दस्तक ने इन्हें कुछ कहने से रोक दिया। वो उठी और कमरे से छतरी लेते दरवाजे पर पहुंची। सामने टैक्सी ड्राइवर खड़ा था। अब्रिश, जल्दी आओ, टैक्सी आ गई है। उन्होंने बाहर से ही आवाज़ दी तो अब्रिश ने कमरे में जाते सुरेश का नंबर मिलाया, मगर बेल जाने के बावजूद दूसरी तरफ से जवाब मसूल नहीं हो रहा था। अब्रिश, तुम्हें मसला क्या है? क्यों पूरे मोहल्ले में हमारा तमाशा बनाना चाहती हो? चादर सर पर लो और यहाँ से चली जाओ, वरना मैं बहुत बुरा पेश आऊंगी। नफीसा बेगम इसके पीछे आते गुस्से से बोली तो वो बेयकीनी किसी कैफियत में इनको देखकर दोबारा सुरेश का नंबर मिलाने लगी। चलो, मैं तुम्हें खुद छोड़ कर आती हूँ। वो उसके हाथ से फ़ोन छीनते उसे बाजू से पकड़कर बरामदे में ले आई। छोड़े पप्पू, मेरा फ़ोन वापस करें। मुझे नहीं जाना, फिर क्यों ज़बरदस्ती कर रही हैं? वो इनकी पेशरफ्त पर हैरान और परेशान सी चीखी तो नफीसा बेगम ने इसका फ़ोन जोर से जहन में पटक दिया। वो फर्श पर गिरते दो टुकड़े होकर मोबाइल का पानी, बारिश का पानी अपने अंदर जज्ब करने लगा था। अब्रिश ने धुंधलाती निगाहों से उसे देखा और भागकर सहन में आते उसके टुकड़े उठाने लगी। छोड़े मुझे,
نفیسہ بیگم نے اسے دوبارہ پکڑنا چاہا تو وہ انہیں زور سے دھکا دیتے دھاڑی اور اپنا دوپٹہ پھیلا کر خود کو لپیٹتے دروازے سے باہر نکل گئی۔ ہاں، مگر جاتے جاتے اس نے ایک نگاہ گھر پر ڈالتے اپنے فون کے ٹکڑوں کو چادر میں چھپاتے سینے سے لگایا تھا، جبکہ بارش کی وجہ سے سنسان سڑک پر دوڑتی گاڑی اسے لمحہ بلمحہ زریز جاسم سے دور کر رہی تھی۔ وہ تیزی سے چلتے وارڈ کے سامنے آیا جہاں آدم بینچ پر بیٹھا کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ زریز نے اسے سلام کیا مگر وہ یوں ہی لا تعلق ہوئے بیٹھا رہا۔ کیا ہوا ہے؟ تم ٹھیک ہو؟ اب کی بار زریز نے اسے پکڑ کر ہلایا تو وہ گڑبڑا گیا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہوں، تم کب آئے؟ وہ کھلا کر کہتے اس نے اپنے خوف کو اندر سے چھپانے کی کوشش کی۔ ابھی ہی آیا ہوں، آج ابھیا کو اس کے گھر چھوڑنا ہے تاکہ میں کل سکون سے جا سکوں۔ بارش تھمے تو پھر نکلتے ہیں، تب تک میں ڈاکٹر سے بات کر لوں۔ وہ اسے بتاتے اپنے گیلے کپڑے جھاڑنے لگا۔ اس کمرے میں میری شرٹس پڑی ہیں، وہ پہن لو ورنہ بیمار ہو جاؤ گے۔ آدم نے اس کی حالت دیکھتے فکر مندی سے کہا تو وہ مسکرایا۔ اتنا کمزور نہیں، جیل میں اتنی ماریں کھائی ہیں کہ اب یہ چھوٹی چھوٹی بیماریاں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ وہ تھکن سدا سا اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ ہاں پتا ہے تم بہت ہی ڈھیٹ ہو، لیکن یہ آنکھوں کو کیا ہوا ہے؟ رات کو سوئے نہیں؟ اسے قریب سے دیکھتے آدم نے اگلا سوال داغا۔ نہیں، تمہاری یاد میں آہیں بھر رہا تھا۔ وہ ہنس کر ٹال گیا۔ تمہیں پتا ہے سریش، میں نے تم سے پہلے بھی کبھی کسی کو دوست نہیں بنایا، مجھے دوستی پر یقین ہی نہیں تھا، لیکن تمہاری وجہ سے میں اس رشتے پر یقین کرنے لگا ہوں۔ اس نے جذباتیت سے کہا تو زریز نے ناسمجھی سے اس کی صورت دیکھی۔ تو اس بات کا مقصد اسے سمجھ نہیں آتا۔ کچھ نہیں، آدم نے منہ پھیر لیا۔ تمہاری اس لڑکیوں والی عادت سے میں بہت تنگ ہوں، جو بات ہے وہ کھل کر کرو، اس طرح تمہیں تمہید باندھنے کی کیا ضرورت ہے؟ زریز نے کہا تو وہ ہنسا۔ یہاں مجھے لڑکی مل نہیں رہی اور تم مجھے ہی لڑکی بنا دو۔ بھابھی مطلب اپنی بہن کو بھی کہا ہے کہ میرے لیے کوئی لڑکی ڈھونڈے، لیکن نہیں، میری تو کسی کو فکر ہی نہیں ہے۔ وہ اپنی ٹون میں واپس آ گیا تھا۔ سجاول والا معاملہ ختم ہو جائے پھر تمہارے لیے لڑکی بھی ڈھونڈ لیں گے، ویسے کوئی پاگل ہی ہوگی جو تم سے شادی کرے گی۔ وہ یہ کہہ کر ڈاکٹر سے بات کرنے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ دفع ہو جاؤ تم، آدم ناراضگی سے کہتے بینچ پر ہی لیٹ گیا تو زریز نے سر ہلاتے ڈاکٹر کے کمرے کا رخ کیا تاکہ ابیہ کی رپورٹس کے ساتھ اس کے ہسپتال سے ڈسچارج ہونے کی معلومات بھی لی سکے۔ وقت بتانے والے سبھی آلے ماحول کی سوگواریت کو اپنے اندر سموئے بے ہزاری سے آگے بڑھ رہے تھے۔ ہر پر دوڑتے ہندسے انہیں شدید غم کی حالت میں بھی رکنے نہیں دیتے تھے۔ لوگ کہتے ہیں کہ وقت کا کام گزرنا ہے اور وہ گزر جاتا ہے، پھر چاہے اس کے جانے سے کسی انسان کی روح ہی کیوں نہ کٹ جائے، لیکن کوئی یہ نہیں کہہ سمجھتا کہ یہ وقت اپنی تیز رفتاری پر کس قدر ملول ہے۔ اسی خالی پن کے زیر اثر سوئیوں کی دوڑ میں سب کچھ بدل رہا تھا، سوائے بارش کے ان قطروں کے جو اپنے بدن میں علم کا دل سجائے زمین پر گر رہے تھے۔ ہسپتال کے فرش پر کیچڑ زدہ جوتوں کے نشان بھی دل کے زخموں کی طرح بڑھتے جا رہے تھے، اور ایسے میں وہ بے چینی سے سفید دیواروں میں گھری راہداری پہ چکر لگانے میں مصروف تھا۔ کیا ہوا ہے زریز؟ تم ٹھیک تو ہو؟ ابھی سے بات کرتے کرتے اچانک باہر آ گیا۔ عقب سے آدم کی آواز آئی تو وہ رک کر متذبذب سا اسے دیکھنے لگا۔ میرا سانس بند ہو رہا ہے، عجیب سی گھٹن جیسا کچھ ہونے والا ہے، شاید موسم بدل رہا ہے اس لیے۔ بے چینی سے کہتے اس نے اپنی مشکل کی وجہ خود ہی بتائی۔ میں جانتا ہوں تم ابھیا کی وجہ سے پریشان ہو، لیکن ہم مل کر اسے انصاف دلائیں گے۔ غلطی اس کی بھی ہے، اسے اپنے والدین کو دھوکہ دے کر کسی خیر کے لیے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ لاپرواہی اور بے وقوفی کا نتیجہ اکثر ایسا ہی ہوتا ہے۔ خیر، تم اس بارے میں مجھ پر بھروسہ کرو، میں اگر تمہیں جیل سے نکلوا سکتا ہوں تو ابیہ کو بھی انصاف دلوا سکتا ہوں۔ آدم نے اسے تسلی دی مگر وہ یوں ہی پریشانی سے اپنی پیشانی مسلنے لگا۔ نہیں یار، مجھے ابرش کی فکر ہو رہی ہے۔ میں نے صبح انہیں بہت ڈانٹ دیا تھا، اور پھر جب انہوں نے مجھے فون کیا تو میں نے غصے سے اٹھایا ہی نہیں۔ اب مجھے بے چینی ہو رہی ہے، فون کر رہا ہوں مگر بند جا رہا ہے۔ لگتا ہے کہ وہ مجھ سے ناراض ہو گئی ہیں۔ اپنا مسئلہ بیان کرتے زریز کی آواز ندامت میں ڈوبی ہوئی تھی۔ کیوں ڈانٹا؟ تم تو ان کا بہت خیال رکھتے ہو۔ غصہ آ گیا تھا۔ یار تم کچھ دیر انتظار کر لو، میں گھر سے ایک چکر لگاؤں، انہیں راضی کر لوں گا تو مجھے سکون مل جائے گا۔ اس نے کسی نادان بچے کی طرح ضد کی تھی۔ ہمیں ابھی ایئرپورٹ پہنچنا ہے، دیر ہو گئی تو فلائٹ چھوٹ جائے گی۔ ابھی کو چھوڑ کر ہم رات تک واپس آ جائیں گے، پھر گھر چلے جانا، اور اب یہ مت کہنا کہ تم اکیلے جاؤ۔
میں اتنی دور اکیلے نہیں جاؤں گا۔ اس کی بات رد کرتے آدم نے اس کی اگلی بات سننے سے پہلے ہی انکار کر دیا۔ تم ابیہ کو لے کر ایئرپورٹ پہنچو، میں گھر سے ہو کر آتا ہوں۔ یار میری کیفیت سمجھو، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، سریش نے کہا تو آدم مسکرایا۔ جانتا ہوں، محبت کے آغاز میں ایسا ہی ہوتا ہے، پھر صبر آ جاتا ہے۔ اتنا صبر کہ بھاگ بھاگ کر محبوب کے در پر جانے کا دل نہیں کرتا، کیونکہ وہ اندر ہی بسنے لگتا ہے۔ محب کے دل میں اپنی محفلیں سجانے لگتا ہے، اس کی تنہائی میں گنگنانے لگتا ہے۔ پھر نہ تو محبوب سے ملاقات کے لیے دل بے چین ہوتا ہے اور نہ ہی اس کے دید کے لیے آنکھیں ترستی ہیں۔ کچھ کھو جانے کے احساس نے اس کے الفاظ کو معطر کر دیا تھا۔ آغاز یا اختتام سے فرق نہیں پڑتا، محبت ہر درجہ اپنے محبوب کی تکلیف کو سمجھ کر اس کا ساتھ دینے کا نام ہے۔ اور میں نہیں جانتا ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ میں نے ابرش کو تکلیف دی ہے۔ آج تک میں نے ان سے اونچی آواز میں بات نہیں کی اور زبانیں اچھا خاصا ڈانٹ آیا ہوں۔ جب سے یہاں آیا ہوں ان کی سہمی ہوئی صورت میری آنکھوں کے سامنے آ رہی ہے۔ پتہ نہیں ابھی تک وہ کتنے آنسو بہا چکی ہوگی۔ فکر مندی سے کہتے سریش نے اپنی رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی تو شام کے 6 بجا رہی تھی۔ لیکن تم گھر نہیں جا سکتے، بلکہ تم جا کر گاڑی میں بیٹھو، میں ابیہ کو لے کر آتا ہوں۔ اس کی پریشانی سمجھنے کے باوجود وقت کی قلت کی وجہ سے آدم نے جانے سے روکا تو وہ گہرا سانس لیتے باہر کی طرف بڑھتا تاکہ گاڑی میں بیٹھ کر نفیسہ بیگم کو فون کر سکے۔ آنکھیں گرم سیال اگل رہی تھیں اور جسم حسن کا لبادہ اوڑے کپ کپاہٹ کا شکار تھا۔ ذہن کے دریچوں میں سجاول شاہ اور اس کی درندگی کے مناظر گھوم رہے تھے، جبکہ اس کے جسم پر زخموں کے نشان مدمل ہو چکے تھے۔ اس کے باوجود مشکل اس کی روح کے نشانوں کی تھی، ان کردار کے نشانوں کی جو اسے ساری زندگی کے لیے داغدار کر گئے تھے۔ ابیہ ظفر، جسے اس کا پورا یونیورسٹی گروپ ایک زندہ دل اور شوخ و چنچل لڑکی کے نام سے جانتا تھا، آج وہ اپنے دل کی میت پر آنسو بہاتے اپنے شوخ پن کو بھی مٹی میں دفنا چکی تھی۔ ہاتھ آیا تھا تو فقط وہ خسارہ جو اس کی اپنی بے وقوفی کی سزا تھی۔ لیکن کیا بے وقوفیوں کی سزا اتنی بھیانک ہوتی ہے؟ یہ وہ سوال تھا جو ہسپتال کے اس ویران کمرے میں پورا ہفتہ اس کے دل و دماغ میں گونجتا رہتا تھا۔ اور اب جب اس چار دیواری نے اس کی جان چھوڑنے کی ٹھان لی تو اس کا دل ہچکولے کھانے لگا۔ ابھی تو دنیا کا سامنا کرنا تھا، ابھی تو اصل امتحان شروع ہونا تھا۔ چلے مس ابیہ، اس کی سوچوں کے تسلسل کو آدم کی آواز نے توڑا جو پورے ہفتے سے اس کے ساتھ موجود تھا۔ آدم صاحب، وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی تو آدم نے اسے پکڑ کر بٹھایا اور سہارا دے کر کھڑا کیا۔ میں گھر نہیں جانا چاہتی، مجھے آپ کسی کرائے کے مکان میں لے جائیں، میں کما کر کرایہ دے دیا کروں گی، لیکن میں اپنے گھر والوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتی، وہ جیتے جی ذلت کی موت مر جائیں گے۔ اس نے کہا تو آدم نے گہرا سانس لیا۔ خود کو مشکل وقت کے لیے تیار کریں۔ وہ اس کے ساتھ چلتے باہر آ گیا۔ وہ لڑکھڑا کر چلتے دھندلاتی نگاہوں سے اپنے پیروں تلے بچھے فرش کو دیکھ رہی تھی۔ مجھ پر جو قیامت گزری ہے اس کے بعد میں ہر مشکل کے لیے تیار ہوں، لیکن میرے ماں باپ، اس کی وہ تیار نہیں ہے۔ میں کیسی بد نصیب بیٹی ہوں جو اپنے سگے ماں باپ کے لیے رسوائی کا سبب بن گئی۔ مجھے اپنے وجود سے نفرت ہو رہی ہے، اپنے آپ سے گھن آ رہی ہے۔ دل چاہ رہا ہے کہ خود کو زندہ درگور کر دوں۔ مجھ جیسی لڑکیاں اپنے والدین کی عزت چند پل میں نیلام کر دیتی ہیں۔ حیرت ہے کہ میں اس گھٹیا آدمی کے لیے اپنے سگے رشتوں کو چھوڑائی، وہ انسان جس نے میرے جسم کو کھلونا سمجھ کر استعمال کیا اور درد سے کہتے اس کی آواز نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ آنسو پلکوں پر ہی ٹھہر گئے اور ان آنسوؤں کے ہمراہ پچھتاوا اور ندامت کی دلدل اسے اپنے اندر جکڑ رہی تھی۔ قریب تھا کہ وہ بوجھل ہو کر گر جاتی، مگر آدم کے سہارے نے اسے گرنے سے بچا لیا۔ سارے مرد آپ جیسے کیوں نہیں ہوتے آدم صاحب؟ وہ گیا دور کہیں سے پکار کر پوچھ رہی تھی۔ آدم نے اس کی طرف دیکھنے سے گریز کیا اور چھوٹے قدم اٹھاتے چلتا رہا۔ آپ پھر وہی غلطی کر رہی ہیں جس کی وجہ سے پہلے آپ کو نقصان ہوا۔ کون سی غلطی؟ ابیہ نے ایک ہاتھ سے آنسو صاف کرتے ہوئے پوچھا۔ دوسروں پر اعتبار کرنے کی غلطی، غیر مرد پر بھروسہ کرنے کی غلطی۔ بہرحال آپ یہ سب باتیں دماغ سے نکالنے کی کوشش کریں۔ میں جانتا ہوں کہ مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں ہے۔ اللہ پاک آپ کو صبر اور ہمت دے، آمین۔ وہ اسے دعا دیتے چھتری لینے کی غرض سے اسٹور کی طرف بڑھا، جبکہ ابیہ نے دروازے سے سر ٹکاتے گارڈن کی گھاس پر جذب ہوتی بوندوں کو دیکھا۔ آہ سجاول شاہ، مجھے تم سے محبت تھی، اور کمال یہ ہے کہ سچی محبت تھی۔ دل میں کسک کے اٹھتے وہ ہسپتال کے دروازے پر کھڑی اپنی کم مائگی پر ہنس دی۔ پاگلوں کی طرح دیوانہ وار
کہ ہر گزرتے شخص نے اس کے پاگل پن کو اپنی یادداشت میں محفوظ کر لیا۔ آدم جہانگیر۔ خالی ذہن کی کیفیت میں اس کے نیلے قلم نے یہ نام سفید پنے پر درج کیا تو کمرہ جماعت کے دروازے سے جھانکتی محبت نے اپنے چہرے پر تبسم سجایا۔ سامنے کی دیوار پر سفید بورڈ چسپا تھا جس پر پروفیسر کیلکولس کا کوئی مسئلہ حل کروا رہے تھے۔ قطاروں میں لگی کرسیوں پر براجمان طلبہ انہیں مارک سے ان کو سن رہے تھے، سوائے محبت کی متلاشی اس لڑکی کے جو آخری کرسی پر بیٹھے رجسٹر پر جا بجا اپنے محبوب کا نام لکھ رہی تھی۔ اس کے ساتھ زینی بھی موجود تھی مگر وہ اسے نظر انداز کیے اپنی سوچوں میں گم تھی۔ آدم جہانگیر سانس لینا بھول سکتا ہے لیکن اپنی تعبیر کو نہیں بھول سکتا۔ میری رگوں میں دوڑتا خون بھی ہماری محبت کی گواہی دیتا ہے اور تم اس دل کی بات کرتی ہو۔ کلاس کے منظر پر پردہ گرا اور ماضی کا سٹیج یادداشت کے مقام پر سج گیا جہاں وہ اور آدم ایک خوبصورت پارک میں چہل قدمی کر رہے تھے۔ اچھا تو پھر میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں ساری عمر تمہاری بن کر رہوں گی۔ تعبیر کے نام کے ساتھ اگر کسی کا نام لگے گا تو وہ آدم ہی ہوگا، یہ وعدہ رہا۔ اس کے کہکہے گونج رہے تھے اور وہ بے دھیانی میں صفحے پر آدم جہانگیر کے نام کو اتار رہی تھی۔ تو میں تمہیں ڈولی میں بٹھا کر اپنے ساتھ لے جاؤں گا، بس ایک بار پولیس میں نوکری لگنے دو۔ وہ اس کے بہت پاس تھا، یوں کہ جیسے اس کی ساتھ والی کرسی پر بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا ہو۔ تعبیر کی سفید چمکتی آنکھوں میں محبت کے دیپ روشن ہو گئے، مگر زینی کی کوہنی مارنے سے اس نے گھبرا کر اپنی سہیلی کی طرف دیکھا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ لیکچر پر دھیان دو ورنہ میں سر کو تمہاری شکایت لگا دوں گی۔ زینی نے اس کے کان میں سرگوشی کرتے جھڑکا تو اس نے ٹھٹائی سے کندھے اچکا دیے۔ بتا دو، مجھے کسی سے ڈر نہیں لگتا، وہ میرا ہے اور میں اس کے بارے میں سوچنے اور لکھنے کا حق رکھتی ہوں۔ مان عروج پر تھا، محبت دروازے سے کھسک کر تھوڑا سا پیچھے ہو گئی۔ اف، تم دیوانی ہو گئی ہو یار، اپنی امی کا تو کچھ خیال کرو، وہ کتنی مشکل سے تمہیں پڑھا رہی ہیں اور تم پڑھائی کرنے کے بجائے ان فضول کاموں میں پڑ گئی ہو۔ آخری نشست پر بیٹھنے کی وجہ سے زینی نے اسے آہستگی سے سمجھایا تو وہ مسکرائی۔ ہاں میں دیوانی ہی تو ہوں، آدم جہانگیر کی دیوانی، وہ کہہ کر اپنا رجسٹر بند کرتے اٹھی اور کلاس سے نکل گئی جبکہ زینی نے اسے کوستے ہوئے اپنی توجہ پروفیسر کی طرف مرکوز کی جو تعبیر کی کلاس چھوڑنے سے بے خبر پڑھانے میں مشغول تھے۔ امی آپ کیسی ہیں؟ اور ابرش کہاں ہے؟ میں کب سے فون کر رہا لیکن فون بند جا رہا ہے۔ ان کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ فون کیوں بند کر رکھا ہے؟ فون چھوڑتے ہی زریز نے ایک سانس میں کئی سوال کرتے سامنے سڑک کو دیکھا جہاں دو بچے بارش کے پانی میں اچھلتے ہوئے زندگی سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ ہاں ٹھیک ہے، ابھی سو رہی ہیں، اس نے شاید فون بند کر دیا ہو۔ نفیسہ بیگم اپنے اندر کی ندامت چھپاتے جھوٹ بول گئی۔ میرا دل گھبرا رہا ہے، آپ ان کو جگا کر میری بات کروا دیں، پھر مجھے اسلام آباد کے لیے نکلنا ہے، اس نے کہا تو نفیسہ بیگم نے اپنے ماتھے پر تیرتا پسینہ صاف کیا۔ وہ سو رہی ہیں، اس کی نیند میں خلل پیدا کرنے سے بہتر ہے کہ کچھ دیر تم صبر کر لو۔ انہوں نے اپنی آواز کو ہموار رکھا تھا۔ اچھا چلیں، جب وہ اٹھے تو بات کروا دیجیے گا اور انہیں کہیے گا کہ رات کو کھانا وقت پر کھا لیں، بلکہ انہیں اپنے پاس بٹھا کر کھلائیے گا اور کل کے بارے میں ان سے کوئی بات نہ کریے گا۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اس کو بھول کر آگے بڑھیں۔ وہ کہہ کر آخر میں اپنے اندر کی تکلیف چھپانے کے لیے دھیما سا بولا، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ نفیسہ بیگم نے جلدی سے کہتے فون بند کیا، فکر مندی سے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری۔ ابرش کو گھر سے نکالنے کے بعد سے وہ شدید پچھتاوے اور دکھ کا شکار تھیں جسے زریز کی باتوں نے مزید بڑھا دیا۔ میں نے ابرش کے ساتھ اچھا نہیں کیا، مانا کہ اس نے میرا بھروسہ توڑا ہے، لیکن مجھے اسے گھر سے نہیں نکالنا چاہیے تھا۔ خالدہ کے فون پر کال کر کے ابرش سے بات کرتی ہوں۔ اپنی کمزرفی پر خود کو ملامت کرتے انہوں نے خالدہ بیگم کا نمبر ملایا تو پہلی بیل پر ہی رابطہ بحال ہو گیا۔ ابرش پہنچ گئی ہے؟ رسمی اسلام دعا کے بعد نفیسہ بیگم نے پوچھ لیا۔ نہیں، اس نے تو آپ کے ساتھ آنا تھا نا؟ میں نے دن کا کھانا بھی تیار کر لیا تھا لیکن آپ لوگ آئے ہی نہیں، خالدہ بیگم نے کہا تو ان کے جسم سے گویا جان نکل گئی۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ کیا مطلب؟ ابرش اب تک وہاں نہیں پہنچی؟ وہ تو صبح سے نکلی ہے، پورا دن گزر گیا ہے، اب تک تو اسے پہنچ جانا چاہیے تھا۔ تم سچ کہہ رہی ہو کہ وہ وہاں نہیں آئی؟ ان کی آواز میں لڑکھڑاہٹ تھی۔ جی، میں آپ سے جھوٹ کیوں بولوں گی؟ وہ واقعی یہاں نہیں آئی، لیکن اگر وہ یہاں نہیں ہے تو پھر کہاں گئی؟ اس کی تو کوئی سہیلی بھی نہیں ہے۔ خالدہ بیگم کو تو تشویش نے آن گھیرا۔ مجھے نہیں پتا، وہ یہاں سے ٹیکسی میں گئی تھی، اس کا فون بھی ٹوٹ گیا ہے، پتہ نہیں کہاں ہوگی۔ اب صحیح معنوں میں ان کے رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے۔
आपने उसे अकेले क्यों भेज दिया? मौसम देखिए कितना खराब है और आज तो पूरा शहर सुनसान पड़ा था। खुदा न खास्ता अगर अब्रिश को कुछ हो गया तो। खालदा बेगम ने खौफ से कहा तो इनके कमरे में दाखिल होते खजदान ने हैरत से उन्हें देखा। खुदा का खौफ करो खालदा, कैसी बातें कर रही हो? तुम फोन रखो, मैं टैक्सी ड्राइवर से पता करती हूँ। नफीसा बेगम ने फोन करते टैक्सी ड्राइवर का नंबर मिलाया जो बंद जा रहा था। ज्यों ज्यों शाम गहरी होती जा रही थी, नफीसा बेगम के दिल का इज़्तिराब बढ़ता जा रहा था। उन्होंने कई बार सोचा कि सुरेश को हकीकत बता दे, मगर उसके सफर की वजह से कुछ बताने की बजाय उन्होंने अब्रिश की खैरियत की दुआएं मांगना शुरू कर दी। तो मैं क्या करूं? वो तो शुरू से ही आवारा थी, कहीं चली गई होगी। मैं इस खराब मौसम में पुलिस स्टेशन नहीं जा सकता। खालदा बेगम और खसदान कुछ देर सोच विचार के बाद आगा जान के कमरे में हाजिर हुए ताकि इन्हें अब्रिश को ढूंढने और गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाने के लिए भेजें, लेकिन वो किसी सूरत न माने। वो आपकी सगी बेटी है, कुछ तो ख्याल करें। आपके इतने लोगों से ताल्लुकात हैं, किसी से फोन करवा कर रिपोर्ट करवा दर्ज करवा लें। देखिए रात कितनी गहरी हो गई है, बच्ची सुबह से निकली अभी तक नहीं पहुंची। मुझे तो डर है कहीं इसके साथ कोई हादसा ना पेश आ गया हो। जिमल की बात से खालदा बेगम के अंदर खौफ पैदा हो चुका था। तभी अब्रिश से तमाम गिले शिकवे भुलाए वो इसके बारे में इंतहाई फिक्रमंद थी। मेरा दिमाग खराब नहीं हुआ कि पुलिस वालों के सामने खुद को रुसवा करूं कि मेरी शादीशुदा बेटी घर से गायब हो गई है। और तुम दोनों भी सो जाओ, बस सब तक मिल जाएगी। कहाँ जाना है? यही किसी सहेली के घर गई होगी। वो ढटाई से कहते नीम तराज हुए तो वो दोनों बाहर निकल आए। अम्मी, मैं पुलिस स्टेशन जाता हूँ, अस्पतालों में भी पता कर लूंगा। इंशाल्लाह वो मिल जाएगी। मैं उसे अच्छे तरीके से जानता हूँ, वो इतनी कमजोर नहीं है कि किसी हादसे का शिकार हो जाए, और ना ही इतनी बेवकूफ है कि घर से भागे। इसलिए आप फिक्र ना करें। लेकिन जुरेज पर मुझे हैरत है कि वो अपनी बीवी से बेखबर दूसरों की मदद करने इस्लामाबाद पहुंचा हुआ है। अजीब ही है। वो इन्हें तसल्ली देते सुरेश पर हैरान होता बाहर निकला और बाइक दरवाजे से बाहर निकालते पुलिस स्टेशन का रुख किया। वह खूबसूरत मकान के सामने खड़े थे। कॉलोनी में मौजूद ये मकान अबीहा जफर का था। सफेद टाइल्स और ब्राउन गेट वाला छोटा मगर खूबसूरत मकान, जिसके बाहर सड़क के जाने पार लगाकर छोटा सा गार्डन बना दिया गया था। वो तीनों फ्लाइट की देरी की वजह से रात 12 बजे के बाद यहाँ पहुंचे थे और दरवाजे पर लगे ताले को देखकर मुतरद्दिद और हैरान रह गए। अब क्या करें? आदम ने सीने पर हाथ बांधते सुरेश को देखा और इन दोनों के दरमियान खड़ी अबीहा आंखों में आंसू लिए अपने घर को देख रही थी। आपका कोई रिश्तेदार है? हो सकता है कि आपके वालिदैन किसी रिश्तेदार की तरफ हों या कहीं और गए हों। बेकरार निगाहों से अपना फोन देखते जुरेज उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ तो वो नफी में सर हिला गई। मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है। दूर की एक खाला है, लेकिन मेरे बाबा कभी इनके घर नहीं गए। वो अटकते हुए बोली तो जुरेज ने अपनी दाढ़ी में हाथ फेरते अपना निचला होंठ कुचला। अच्छा, आप दोनों यहीं रुके, मैं साथ वालों से कुछ पूछता हूँ। दो लम्हा बाद इन्हें कहते वो कुछ फासले पर बने घर के सामने आया और बैठ पर हाथ रख दिया। तकरीबन 5 मिनट के इंतजार के बाद किसी बूढ़े आदमी ने दरवाजा खोला। अस्सलाम वालेकुम अंकल। इस घर में जो लोग रहते हैं वो इस वक्त कहाँ गए हैं? अगर आपको कुछ अता पता है तो बता दें प्लीज। मुसाफा करते सुरेश ने काम की बात की तो उसने झांक कर बाहर देखा, जहां अबीहा और आदम खड़े उसी तरफ मुतवज्जो थे। ये अबीहा है? उन्होंने जवाब देने की बजाय सवाल किया। जी, इनका एक्सीडेंट हो गया तो काफी अरसे की बेहोशी के बाद अब होश में आई हैं, इसलिए हम इन्हें छोड़ने आए हैं। मैं डॉक्टर हूँ और वो इंस्पेक्टर है, ताकि मरीजा को बाहिफाजत घर पहुंचाया जा सके। इनकी मशकूक निगाहों को महसूस करते सुरेश ने झूठी कहानी बनाई तो इनके चेहरे पर दुख फैल गया। इसकी माँ तो बेचारी उसकी जुदाई में मर गई और बाप ये घर बेचकर दुबई चला गया। अब कुछ दिन तक यहाँ पर नए लोग आ जाएंगे। इतना लंबा अरसा ये बच्ची गायब रही है। हमें तो यही लगा था कि घर से बागी है, इसलिए तो बीवी के वफात के बाद इसका बाप नहीं यहाँ रहा। वो गमगीन लहजे में कहते दूर खड़ी अबीहा को देखने लगते, जबकि सुरेश हकीकत जानने के बाद इन्हें सलाम करते थके कदमों से अबीहा की तरफ आया, जिसकी आंखों में कई सवाल थे। क्या हुआ है सुरेश साहब? मेरे अम्मी अब्बा कहाँ हैं? लहजा खौफजदा सा था। वो उसने रुककर पीछे खड़े आदम को देखा, जो इसके चेहरे से मामले का अंदाजा लगा चुका था। मेरे अम्मी पापा कहाँ हैं? इन बाबा जी ने क्या बताया? कुछ बोले ना? वो तेज धड़कते दिल के साथ घुटी हुई आवाज में बोली थी। देखिए मिस सबिहा, हमें जिंदगी में बहुत से नागवार हालात का सामना करना पड़ता है। हम पर एक वक्त ऐसा आता है जब हमारी खूब आजमाइश की जा रही होती है, ताकि हम सबक सीख सके। और बाज़ औक़ात इंसान को किसी छोटी गलती का इतना बड़ा कफ़ारा अदा करना पड़ता है कि उसकी रूह काँप जाती है, कि इनकी रूह काँप जाती है। लेकिन इसी वजह से वो मज़बूत होता है।
उसे बुरी खबर सुनाने से पहले सुरेश ने लंबी तमहीद बांधी। हुआ क्या है? आप ये सब कुछ मुझे क्यों बता रहे हैं? आपकी वालदा का इंतकाल हो गया है और वालिद दुबई जा चुके हैं, लेकिन आप बहुत मजबूत हैं, इसलिए हिम्मत मत हारिएगा। ठहर ठहर के कहते सुरेश ने उसके आसान खता किया तो आदम ने अपना सर पकड़ लिया। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। आप झूठ बोल रहे हैं। अभी यहाँ शिद्दत गम और बेयकीनी की कैफियत में अपना सर नफी में हिलाते कप कपा गई। नहीं, मेरी अम्मी मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। नहीं। वो बदस्तूर दाएं बाएं सर हिलाते धीरे धीरे कदम उठाते पीछे होती गई। आदम, तुम कोई टैक्सी रोको ताकि हम जल्द से जल्द वापस जा सकें। इनके रहने का कोई बंदोबस्त कर लेंगे, लेकिन मुझे जल्दी घर पहुंचना है। जुरेज ने अभिया को कुछ देर अकेला छोड़कर आदम के पास आते धीमी आवाज में सरगोशी की। यार, मुझे इस पर बहुत तरस आ रहा है। बेशक ये घर से बताए बगैर निकली थी, लेकिन उसे इतनी बड़ी सजा नहीं मिलनी चाहिए थी। मुझे इसके लिए बहुत बुरा लग रहा है। इसके बाद नजरअंदाज करते आदम की नजरें अभिया पर टिकी थीं, जो अब अपने घर की दाखिली सीढ़ियों पर बैठकर जारो कतार रोने लगी थी। हाँ, हम बस दुआ ही कर सकते हैं। मैंने तो खुद खुर्शीद से उधार लिया हुआ है, वरना मैं इसके लिए कोई घर किराए पर ले लेता। लेकिन खैर, देखते हैं क्या इंतजाम करना है। अभी कुछ दिन ये मजीद अस्पताल में रहें ताकि इससे बिल्कुल ठीक हो जाए। फिर मैं इनको अम्मी के पास छोड़ दूंगा। अस्पताल का खर्चा हम मिलकर पूरा कर लेंगे, जैसे पहले किया है। क्या ख्याल है? उसने अपनी राय पेश की। अच्छा ठीक है, अभी तुम घर फोन कर लो, भाभी परेशान हो रही होंगी। आदम ने कहा तो वो बेबसी से फोन को देखने लगा। अम्मी का फोन मुसलसल मसरूफ जा रहा है। अब्रिश इतनी लापरवाह तो नहीं है कि नाराजगी की वजह से मेरी खैरियत भी ना पूछे। मुझे लगता है कि घर में कोई मसला हुआ है, वरना अब्रिश मुझसे ऐसे बेनियाज नहीं होती। इसीलिए कह रहा हूँ कि जल्दी चलो। अगर कुछ मजीद देर यहाँ रुके तो मेरा दिमाग घूम जाएगा। उसने कहते हुए एक बार दोबारा नफीसा बेगम को फोन लगाया, जो खालदा बेगम से बात करते अपने जुल्म की दास्तान इन्हें सुना रही थी। यार, अभी कुछ वक्त है। हम खाना खाकर एयरपोर्ट जाएंगे। अभी कुछ खाए तो शायद इसमें ताकत आ जाए। आदम ने मशवरा दिया। आदम साहब। तभी अभिया ने चलकर आते आदम को पुकारा। जी, मैं यहीं रहना चाहती हूँ। आप लोगों ने मुझे यहाँ तक पहुँचा दिया, यही बहुत है। बाकी इंतजाम मैं खुद कर लूंगी। आप लोग अब जा सकते हैं। और बहुत शुक्रिया मुझ जैसी घटिया लड़की को ताने देने की बजाय बाहिफाजत यहाँ तक पहुँचाने का। मैं आप लोगों का ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। कुछ देर रोने के बाद वो काफी हद तक संभली तो इनको मुश्किल से निकालते खोखला सा हंसकर कंधे उचका गई। इसमें एहसान वाली कोई बात नहीं है। आप हमारी बहनों जैसी हैं। और रही बात यहाँ छोड़ने की, तो ये नामुमकिन है। आपको अब हमारे साथ वापस चलना होगा। कुछ दिन आप मेरी अम्मी के पास रहेंगी। इसके बाद आपके लिए कल कोई घर कमरा किराए पर ले लेंगे। अब आप हमारी जिम्मेदारी हैं, इसलिए ज्यादा सोचकर खुद को हलकान ना करें। जुरेज ने खुश इखलाकी से कहा तो इसका सर झुक गया। मैं आपके एहसानों तले दब गई हूँ। कैसे लोग हैं आप। वो इनके इसलिए हुस्न सलूक से हैरान थी। भाई बहनों पर एहसान नहीं करते। हिम्मत हौसले से काम ले, सब बेहतर हो जाएगा। उसके सर पर हाथ रखते जुरेज ने तसल्ली दी तो वह सर झुकाए खड़ी रही, जबकि आदम इन दोनों से लाताल्लुक खड़ा था। हमें कुछ देर पैदल चलना चाहिए। ऐसे खड़े रहने से तो टैक्सी बिल्कुल नहीं मिलेगी। कॉलोनी से बाहर निकलेंगे तभी कुछ होगा। सुरेश ने कहा और वो तीनों सड़क के किनारे चलने लगे। अभी यह आगे थी, जबकि वो दोनों पीछे चलते अपनी अपनी सोचों में गुम थे। सुरेश को अब्रिश की फिक्र खाई जा रही थी तो आदम को जैद की धमकी पर एकदम दिल बुझ गया था। और सुस्त रवि से चलती अबीहा अपना सब कुछ छिन जाने पर गम का बोझ उठाए न जाने कैसे जिंदा थी। सुबह के 4 बजे तो मसाजिद में फजर की अजानें होने लगी। खजदान थाने और अस्पतालों के चक्कर लगाकर वापस आ चुका था। पूरी रात तलाश करने के बावजूद अब्रिश की कोई खबर नहीं थी और ना ही पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज की थी। इसी वक्त नफीसा बेगम के घर के दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। या अल्लाह खैर, ये तो सुरेश की दस्तक है। मैं उसे क्या जवाब दूंगी। वो रोते हुए अल्लाह से मदद मांगने बाहर निकली, जबकि आदम अबीहा को लेकर वापस अस्पताल चला गया ताकि 2-3 दिन मजीद निगहदाश्त में रह सके। उफ, अब दरवाजा क्यों नहीं खोल रहे। सुरेश जो सारा रास्ता परेशान रहा था, उसने गुस्से से दरवाजा पीट डाला। नफीसा बेगम ने डरते हुए दरवाजा खोला तो सुरेश इन्हें रोता पाकर जल्दी से अंदर आया। क्या हुआ है, आप रो क्यों रही हैं? घर में सब ठीक है ना? आप मेरा फोन क्यों नहीं उठा रही थी? और अब्रिश कहाँ है? वो इनसे पूछते खुद ही तेज चलते हुए अपने कमरे में आया, जहां घुप अंधेरे का राज था। उसने बत्ती रोशन की, मगर खाली कमरा इसका मुंह चुड़ा रहा था। अब्रिश कहाँ है? आपके कमरे में है?
वो उलझकर इनसे पूछ रहा था जो अपने दुपट्टे के पल्लू से बार-बार चेहरा रगड़कर आंसू साफ करने की कोशिश कर रही थी। कुछ बोलें अम्मी, आप रो क्यों रही हैं? क्या हुआ है अब्रिश को? वो कहाँ है? कुछ बताएँ ना। वो बेकरारी से कहते दौड़कर बाहर आया और बाकी कमरे देखने लगा। मगर उसके दिल की रुकती धड़कनें उसे कुछ बुरा होने का एहसास शिद्दत से दिला रही थी। सुरेश, वो अब्रिश गुम हो गई है। नफीसा बेगम ने उसे बेचैन देखकर बोलने की हिम्मत की तो वो नासमझी से उनकी जानिब मुतवज्जो हुआ। गुम हो गई है मतलब? मैंने आपको आपके पास छोड़कर गया था, फिर गुम कैसे हो गई? ये आप क्या कह रही हैं? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। प्लीज़ पूरी बात बताएँ अम्मी। उसकी आवाज़ भारी हो गई। तुम्हारे जाने के बाद मैंने अब्रिश को घर से निकाल दिया। मुझे पता नहीं क्या हो गया था। दिल पर ऐसा अजीब पर्दा पड़ गया था कि मुझे उसकी बेबसी और आंसू भी नज़र नहीं आए। मैंने बहुत गलत किया है बेटा, लेकिन मैंने सोचा था कि वो अपने घर चली जाएगी। मुझे नहीं मालूम था कि वो गायब हो जाएगी। अगर मुझे पता होता तो मैं उसे कभी ना निकालती। मुझे माफ़ कर दो बच्चे। उन्होंने रोते हुए उसका बाजू थामा जबकि सुरेश हैरान और शशदर अपनी माँ की सिफाकी देख रहा था। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि इसकी माँ किसी के साथ ऐसा सलूक भी कर सकती है। सुरेश, बेटा मुझे माफ़ कर दो। वो गिड़गिड़ाई तो सुरेश ने गुस्से से इनका हाथ झटका और मज़ीद कुछ सुने बगैर अंधाधुंध बाहर की तरफ भागा था।